अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मियां अकील अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज इस वीडियो में तीन बड़ी ख़बरें जो है वो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। सबसे पहली बात यह है कि वफाकी हुकूमत ने मखसूस नशिस्तों के हवाले से एक अहम फ़ैसला किया है, जिसके बाद स्पीकर कौमी असम्बली ने एक अहम ख़त भी लिख दिया है। दूसरी खबर जो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ वो है वफाकी हुकूमत का सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तब्दीली का फ़ैसला। तीसरी खबर जो आज आपके साथ बड़ी खबर शेयर करने जा रहे हैं वो है आइनी तरमीम पैकेज के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर की गई थी, उन पर 8 एतराज़ात आयद कर दिए गए हैं। तो नाज़रीन, इससे पहले कि मैं अपने आज के व्लॉग का बाकायदा आगाज़ करूँ, मेरी आपसे गुजारिश है कि फौरी तौर पर यूट्यूब पर जाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें, ताकि मेरी जानिब से बनाई जाने वाली तमाम वीडियोस आप तक फौरी पहुंच सकें। अब नाजरीन, आज की वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं सबसे पहली खबर के साथ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुकूमत के मुजवज़ा आइनी तरमीमी पैकेज के ख़िलाफ़ आबिद ज़ुबैरी समेत 6 वकला ने दरख्वास्तें दायर की थी। इन दरख्वास्तों में मौक़िफ़ ये अपनाया गया था कि जनाब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पार्लिमान को आइनी तरमीम से रोक दे, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान सेनेट को रोक दे, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अगर ये तरामीम पार्लिमान से मंजूर भी हो जाती हैं तो सदर ममलिकत को दस्तखत से रोक दे, और अगर दस्तखत भी हो जाते हैं तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस पर अमल दरामद से रोक दे। अब इस पर बहुत सारे सवालात उठाए गए थे कि ये तो कानून अभी कहीं टेबल ही नहीं हुआ, सिर्फ ड्राफ्ट उसका सर्कुलेट कर रहा है, तो ये दरख्वास्त कैसे दायर हो सकती है। मैंने अपने व्लॉग में भी ये एतराज़ किया था कि एक हवा में बातें होने वाले कानून पर, एक मसद्दे पर कैसे दरख्वास्त दायर की जा सकती है। दूसरी बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कैसे पार्लिमान से कानून साजी का हक छीन सकती है। तो आज रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट की जानिब से वो जो दरख्वास्तें दायर हुई थी 6 वकला की जानिब से, यकीनी तौर के ऊपर उन वकला की एफिलिएशंस भी है, तो उस पर एक 8 एतराज़ात आयद करते हुए उन दरख्वास्तों को वापस कर दिया गया है। अच्छा, अब इसके इम्पैक्ट्स पे चले बाद में बात करते हैं। अब इसमें 8 एतराज़ात आयद किए गए हैं, जिसमें एतराज़ एक ये किया गया है कि पार्लिमान को कानून साजी से नहीं रोका जा सकता। दूसरा, पार्लिमान का हक़ है कि वो कानून साजी करे, मुकन्नना को कानून साजी से नहीं रोका जा सकता, मुकन्नना का हक़ है वो कानून साजी करे। और इसमें ये बात भी लिख दी गई है कि जो बार के मेंबरान हैं वो अपनी मुतलका बार काउंसिल्स के जो है वो मुतलका कानून के मुताबिक वो अपनी बार काउंसिल्स की इजाज़त के बगैर ऐसी आइनी दरख्वास्तें दायर नहीं कर सकते। ये एक बहुत बड़ी रुकावट जो है वो रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से आयद कर दी गई है। तो देखते हैं अब इसका क्या होता है। आज भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अज़हर सदीक़ की जानिब से कुछ इसी नौइयत की दरख्वास्त दायर हुई थी, तो क्योंकि वकील आबिद ज़ुबैरी और दीगर जो मेंबरान की जानिब से दरख्वास्तों पर यह एतराज़ लगा है, तो हम ये तवक्को कर सकते हैं कि यही एतराज़ अज़हर सदीक़ की दरख्वास्त पर भी आयद हो जाएगा। दूसरी खबर जिस पर हम बात करने जा रहे हैं वो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जब चीफ जस्टिस काजी फायद साहब आने वाले थे और उमरता बंदयाल की जानिब से जब इख्तियारात का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जा रहा था, मर्जी के बेंचेस बनाए जा रहे थे, 3 जजेस के बेंचेस मशहूर थे, चीफ जस्टिस काजी फायद साहब, जस्टिस इजाज़ुल हसन, जस्टिस मज़ार नकवी, और चौथे अगर उनके साथ जज होते थे तो वो जस्टिस मुनीब अख्तर होते थे। तो उस वक्त हुकूमत ने ये चीज़ जो थी वो इसका हुकूमत के ज़हन में ये इस चीज़ को रोकने के लिए ये कानून साजी की गई कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो भी हो वो अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल ना करे, और इस हवाले से मुशावरत होनी चाहिए। तो हुकूमत की जानिब से एक मुजवज़ा एक कानून सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के नाम से लाया गया, जिसमें यह कहा गया था कि आर्टिकल 184(3) के ख़िलाफ़ अपील का हक़ दिया जाएगा। चीफ जस्टिस का जो भी होगा वो अपने इख्तियारात इंडिविजुअल इस्तेमाल नहीं करेगा, एक 3 रुकनी कमेटी इस्तेमाल करेगी। साथ ही उसमें ये भी कह दिया गया था, वैसे तो बहुत सारी चीज़ें थी उसमें, कि जो होंगे 2 अरकान व नेक्स्ट 2 सीनियर जजेस होंगे, और फिर उसके बाद प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत मुकदमात अपील का हक़ दिया गया, मुकदमात को 15 रोज़ में लगाने का कह दिया गया, जिसमें अर्ली हियरिंग आ जाए। अब इतलात ये आई हैं कि वफाकी काबीना उसमें कुछ चेंजेस ला रही है। अब चेंजेस के हवाले से एक मरतबा फिर ये खबर क्योंकि सोर्सेज से कोट हो रही है, तो अब इसमें जो खबर आ रही है वो खबर ये है कि हुकूमत ने चीफ जस्टिस को कुछ मजबूत करने का फ़ैसला किया है, क्योंकि बहुत सारे मामलात में देखा है कि चीफ जस्टिस काजी फायद साहब क्योंकि आजकल हैं तो उन्हीं की बात करेंगे
کہ وہ کچھ مقدمات کو مقرر کرنا چاہتے تھے، ججز کی چھٹیوں کا معاملہ تھا، کچھ بینچز کا معاملہ تھا، بینچز تشکیل نہیں ہو پا رہے تھے۔ تو اب وفاقی حکومت سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں کچھ ترامیم لانے جا رہی ہے۔ ان ترامیم کے تحت ہوگا کیا؟ آرٹیکل 184(3) کی جو اپیلیں ہیں ان کا حق برقرار رہے گا، لیکن دوسری جانب چیف جسٹس کو یہ اختیار دیا جا رہا ہے کہ اگر کوئی ممبر موجود نہیں ہے تو چیف جسٹس اس ممبر کی عدم موجودگی میں جو کمیٹی ہے وہ کانسٹیٹیوٹ کر سکتے ہوں گے۔ پھر اس میں یہ بھی اختیار دیا جا رہا ہے کہ جناب حکومت کی جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ہے اس کے تحت بنیادی طور کے اوپر اس کا مقصد چیف جسٹس کو اختیارات دینا ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ چیف جسٹس کے اس پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں کابینہ سے منظوری لی جائے گی، اور کابینہ کی منظوری کے بعد ممکنہ طور کے اوپر کیونکہ سیشن جو ہے وہ نہیں چل رہا تو پھر اس کے اوپر صدارتی جو ہے وہ آرڈیننس لایا جا سکتا ہے۔ اب کیونکہ یہ ایک ایکٹ تھا اور ایکٹ میں ترمیم ہے، آرڈیننس کے ذریعے لائی جا سکتی ہے، کوئی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ اب ناظرین آتے ہیں تیسری بڑی خبر کی جانب، جو کہ سب سے بڑی خبر ہے میرے نزدیک، کہ حکومت کی جانب سے ایک قانون بنایا گیا تھا سپریم کورٹ الیکشن ایکٹ 2024، جس میں یہ قرار دے دیا گیا تھا کہ اگر کوئی شخص اپنی پارٹی سے ایفیلیشن ظاہر کر چکا ہے اور ٹائم گزر چکا ہے نومینیشن واپس لینے کا، تو وہ شخص اپنی ایفیلیشن چینج نہیں کر سکتا۔ دوسرا قانون یہ بنایا گیا تھا کہ کوئی بھی رکن اسمبلی جو ہوگا اس کے لیے اپنے پارٹی کو جو مقررہ ٹائم ہے اس کے بعد وہ ایفیلیشن چینج نہیں کر سکے گا، اور دوسرا اس کے اندر یہ قانون لگا دیا گیا تھا کہ جو مخصوص نشستیں ہوں گی وہ اس فارمولے کے تحت ہی ملیں گی جس نے لسٹ پہلے جمع کروا دی ہوگی۔ تو اب ان دونوں کا، حالانکہ یہ دونوں ترامیم جو لائی گئی ہیں یہ کوئی بالکل نئی ترامیم نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ یہ باتیں ہوتی نہیں رہیں، لیکن بہرحال ترامیم تو تھیں، کچھ وضاحتیں کی گئی تھیں حکومت کی جانب سے الیکشن ایکٹ میں۔ تو آج اسپیکر قومی اسمبلی کا ایک لکھا گیا خط منظر عام پر آ گیا ہے۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے سپریم کورٹ آف پاکستان کے 12 جولائی کے فیصلے، پھر 14 سپتمبر کی وضاحت، جس میں سپریم کورٹ نے تمام پہلے پی ٹی آئی کو پارلیمانی پارٹی مانا، پھر تمام مخصوص جو آزاد امیدوار تھے وہ پاکستان تحریک انصاف کو دے دیے۔ اس کے حوالے سے 2 روز سے لگاتار پیر اور منگل اجلاس ہوا، آج پھر اجلاس تھا، تو آج اسپیکر نے ایک خط لکھ دیا ہے الیکشن کمیشن کو، جس میں یہ کہہ دیا گیا ہے کہ موجودہ حکومت کا ایک قانون آ چکا ہے جو کہ 2017 سے نافذ العمل ہے، اور اس کے تحت مخصوص نشستیں ان امیدواران کا حق نہیں ہے بلکہ وہ حکومتی اتحاد کو ملنی چاہیے۔ تو اب اس خط میں اسپیکر قومی اسمبلی کی جانب سے الیکشن کمیشن سے یہ مطالبہ کیا گیا ہے، کیونکہ یہ قانون سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد آیا ہے، تو اب اسپیکر الیکشن کمیشن آف پاکستان حکومت کے اس قانون پر عمل کریں، اور سپریم کورٹ کے فیصلے کی کو بظاہر یہ لگتا ہے کہ اس کو کہا گیا کہ آپ سپریم کورٹ کے فیصلے کی فکر چھوڑیں۔ اب اس خط سے ایک میسج بڑا کلیئر آیا ہے کہ دیکھیں اسپیکر الیکشن کمیشن یا چیف الیکشن کمشنر کے اوپر ایک بوجھ تھا، ایک وزن تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کا، اور اب یہ وزن پارلیمان نے اٹھانے کا فیصلہ کر لیا ہے، اسپیکر قومی اسمبلی نے اٹھانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ظاہری بات ہے اگر وہ یہ خط لکھ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کی بجائے قانون پر عمل کیا جائے، ویسے ہوتا بھی یہی ہے کہ جب کوئی فیصلہ پہلے آ گیا ہو اور بعد میں قانون بن گیا ہو تو پھر قانون پر عمل ہوتا ہے، تو اس سے لگتا یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو ایک سپورٹ دی گئی ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن فیصلہ نہیں کر پا رہا تھا کہ یہ مخصوص نشستیں کہاں جائیں گی، سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل ہوگا نہیں ہوگا، پھر الیکشن ایکٹ میں جو امینڈمنٹس ہوئی تھی ان کا کیا ہوگا، قانونی اور لیگر ماہرین کی رائے بھی الیکشن کمیشن لے رہا تھا۔ اب یہ وزن اسپیکر قومی اسمبلی نے اٹھا لیا ہے، اور اس سے لگتا یہی ہے کہ الیکشن کمیشن متوقع طور پر آئندہ 1-2 روز میں یہ فیصلہ کرتے ہوئے ان مخصوص نشستوں کے حوالے سے نوٹیفیکیشن جاری کر دے گا، اور یہ سیٹیں ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ حکومتی اتحاد کو مل جائیں گی، اور پاکستان تحریک انصاف کی امیدوں پر پھر پانی پھرنے والا ہے۔ تو یہ 3 بڑی خبریں تھیں، اس لیے میں نے سوچا کہ آپ کے ساتھ فوری طور پر شیئر کر دوں۔ ولاگ کیسا لگا مجھے اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اور شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔